बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मुन्ना कमाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुन्ना रोजी। आज बड़े अच्छे एक टॉपिक पे आपसे बात करनी थी और बड़ा दुख भी होता है ये सब कुछ देख के, लेकिन अगर आपके माँ बाप के इंतकाल के बाद बेटियों के लिए ख़ास तौर से मैके का दरवाज़ा अगर खुला हुआ है ना, तो आप बहुत खुश नसीब हैं। और मैंने देखा है बच्चियाँ कैसे कैसे परेशान होती हैं कि माँ बाप नहीं है तो त्योहार पे भी कहाँ जाएं, कोई प्रॉब्लम है तो कहाँ जाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हम बहनों का शुमार उन खुश नसीबों में से हैं कि अम्मी के इंतकाल को 10 साल हो गए और अब्बू के इंतकाल को तकरीबन 24 साल हो गए, और आज भी हमारे मैके का दरवाज़ा हमारे लिए इसी तरह खुला है। आज भी हमारी भाभियाँ, हमारे भाई हमारी ज़रा सी प्रॉब्लम में मतलब हमारे साथ आके खड़े होते हैं, हमारे लिए फ़िक्र करते हैं, दुआ करते हैं। और कोई भी बात हो, अब तो खैर मैं बिल्कुल बराबर में ही रहती हूँ मैके के, लेकिन उससे पहले जब मेरा घर दूर था तो मुझे हर जुमे को आना है और इतवार को वापस जाना है। और मेरे आने से पहले ये होता था कि भाई क्या खाओगी पहले से बता दो, क्या तो जो सारी डिशेस के भाई कढ़ी खानी है, आलू के पराठे खाने, फला चीज़ खानी है, तो भाभीयों ने उसी लिहाज से फिर अपना मेन्यू तरतीब देना है कि आएंगी तो ये करेंगे और ये आएंगी तो। और मैके जाने के बाद जो जुमे से इतवार तक का टाइम होता था, मैंने तो हिल के पानी भी नहीं पीना होता था। बच्चे मुझे सब ला के पानी दे रहे हैं और मेरे अपने बच्चे खाए मुझे ये भी नहीं पता होता था, क्योंकि सबसे बड़ी भाभी उन्हें हम भाभा कहते हैं, तो भाभा ने मेरे बच्चों को देखना होता था। और बच्चे भी आके उन्होंने भाभा नाश्ता दे दें, भाभा खाना दे दें, भाभा पैसे चाहिए, भाभा इसने मार दिया, भाभा उसने ये कर दिया, भाभा यूँ शोर शार। भाभा का एक बेटा भी मेरे बच्चों की उम्र का, तीनों ने खेलना हंगामा करना है और लड़े जाना है। अगर धूमधाम से ज़ोरदार लड़ाई हो गई तो भाभा ने उठना है और सबको टिकाना एक एक दो दो। तो सारा ओढ़ छोड़ भाई भाभा हर चीज़ का ख्याल रखना। और ऊपर नीचे 3 भाभियाँ रहती हैं और माशाल्लाह तीनों ही इस तरह से कि बच्चों को एक जगह कुछ पसंद नहीं आया तो उन्होंने किसी दूसरी ममानी के यहाँ खा लिया। भाई आ रहे हैं तो कोई कुछ लेकर आ रहा है, कोई कुछ लेकर आ रहा है। तो वाकई ये बहुत बड़ी खुशनसीबी की बात है कि आज भी हम लोग मैके में इसी तरह जाते हैं जैसे अपने माँ बाप की ज़िंदगी में जाते थे। सबसे बढ़ के देखिए हमारे मैके में ये नहीं होता जो आजकल हो रहा है। वो बच्चों के इम्तहान हो रहे हैं ना, अगर फ़ोन करो कि हम अरे नहीं वो अभी बच्चों के इम्तहान हो रहे हैं ना। जो हमारे यहाँ भी सब बच्चे पढ़ते हैं, आज भी बच्चे यूनिवर्सिटी भी जाती हैं, स्कूल गोइंग भी है, लेकिन हमारे यहाँ कभी ये बात नहीं हुई। 35 ईयर्स में शादी को हो गए, कभी मेरी किसी भाभी ने ये नहीं कहा कि बच्चों के इम्तहान हो रहे हैं तुम क्यों रहने आ रही हो, बच्चों ने पढ़ना है वो अपने कमरे में बैठ के पढ़ लेंगे। आजकल तो ये बहुत कहानी है कि वो हम मम्मी के यहाँ जा रहे हैं, हमारा फलां काम है, हम तो यूँ हम बीमार हैं, हमारी तबीयत सही नहीं है, बच्चों के एग्ज़ाम हो रहे हैं, ये वो। हमारी तो भाभा कहते हैं, भाई भाभियाँ सब कहती हैं कोई बात नहीं भाई। और फिर ये भी एडवांटेज के तीन तीनों माशाल्लाह तीनों बहुत अच्छी हैं, ख्याल करती हैं आज भी और हक की बात करती हैं। मतलब वो जेलसी नहीं है भाभीयों वाली कि बस नंदों को बुरा बुरा कहना है, उनके साथ बुराई, ज़रा कोई तकलीफ़ हो जाए। जैसे अभी 4-5 दिन पहले मैं यहाँ के पी के आई हूँ, आप लोगों को अभी पीछे वीडियो में बताया था कि सिलाई सेंटर मैंने यहाँ बनाया, मैं यहाँ आई हुई हूँ। तो अभी 4-5 दिन पहले मेरी सबसे छोटी भाभी ने फ़ोन किया, कहने लगी कैसी हो। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ सब, और स्टार्ट कर रही हूँ, सारा बहुत अच्छा चल रहा है। कह रही वो बाजी मैंने ना आपको ख्वाब में बहुत परेशान देखा रोते हुए, तो मुझे बहुत फ़िक्र हो रही थी। तो यानी कि आप ये देखें कि वो ख्वाब में भी मुझे परेशान देखें तो मेरे लिए परेशान होती हैं। और कभी बच्चों से मैं किसी बात में नाराज़ हो जाऊँ कुछ, तो उन्होंने मेरे बच्चों को बहुत कहना सुनना होता है कि तुम्हें बगैर बाप के पाला है, तुम्हें कितनी इज़्ज़त माशरे में इसकी वजह से है, इसका ख्याल रखा करो। यानी मेरे दुख दर्द को ना, मेरे नहीं और बहनों के भी अपने अंदर समेटना है, फील करना है, महसूस करना है। जैसे कोई मुश्किल हो जाती है, जो मुझे जान दे वो पता है मैं मुश्किलात में घिरी रहती हूँ। और मैं अगर उस मुश्किल के सिलसिले में बाहर गई हूँ तो भाईजान ने यानी भाईजान जो हैं तकरीबन मुझसे 10-12 साल बड़े हैं और बिल्कुल हम उन्हें बाप का दर्जा देते हैं। और मैं क्या, मेरे सब छोटे यानी सबसे बड़े भाई वो हैं, उनसे छोटे जितने बहन भाई हम सब उन्हें बाप का दर्जा देते हैं। और वो भी हम सब की ऐसी फ़र्दन फ़र्दन फ़िक्र करते हैं हर शख्स की, और बहुत परेशान हो जाती हैं किसी बच्चे को भी कुछ हो जाए, बार बार भाभी से कहेंगे पूछो, खुद चढ़ा नहीं जाता, आस्ता आस्ता चढ़ के ऊपर जाएंगे, अगर ऊपर वाला बच्चा जैसे पिछले दिनों उसको चोट लग गई थी, नीचे बच्चियों को कुछ हो जाए वहाँ जाएंगे। वो इतनी सबकी फ़िक्र करते हैं ना, तो मैं ज़रा किसी परेशानी में गिर जाऊँ कुछ हो जाए तो बाबा से कहेंगे बार बार कॉल करो, उसे कहाँ है अभी तक क्यों नहीं आई, कॉल करो, क्या हुआ मसले का कॉल। बाबा कहती हैं यार मैं बार बार कॉल करूँ, कहेगी पता नहीं बाबा को क्या मुश्किल है। तो कहते नहीं कहेगी तो कहने दो, तुम कॉल करके उसकी खैरियत पूछो। तो इतना आज के दौर में ना
ہیں اچھے لوگ ابھی بھی ہیں، دنیا ختم ہو جائے گی اگر اچھے لوگ ختم ہو گئے، لیکن آج کے دور میں اس طرح بہت کم ہیں، گنے چنے ہیں. یعنی میں جب بات کرتی ہوں نا میچورٹی کی کرتی ہوں تو 80% کی، تو آپ دیکھا جائیں کہ آج بھی 20-30% ایسے لوگ ہیں، ورنہ میچورٹی تو یہی ہے کہ وہ بیٹیاں جو جس آنگن میں کھیلی کودیں پلی بڑی اور جب وہ وہاں سے چلی گئیں تو ان کا کوئی حق ہی نہیں رہتا کہ ان کو پوچھ کے آنا پڑتا ہے، ان کا آنا لوگ نہیں پسند کرتے. لیکن یہ بھائیوں کے اوپر بھی بات ہے. میری ایک دوست تھی، ان کے جو بھابھی تھیں پسند نہیں کرتی تھی کہ زیادہ نندیں آئیں، وہ کافی 4-5 بہنیں تھیں. تو بھائی نے کبھی کوئی پروگرام کرنا ہے، کبھی کچھ کرنا ہے، 11ویں کا ہے، اس کا ہے، ربیع الاول کا ہے، کچھ پکوانا ہے، دیگیں حلیم یہ وہ، تو بھابھی بہت بڑا کرتی تھیں، ناک منہ چڑھاتی تھیں. تو تب پھر یہ انہوں نے بیٹھ کے اپنی بیوی سے بڑی اچھے انداز میں بات کی کہ بھائی دیکھو میرے بہن بھائی ہیں وہ آئیں گے، تمہیں نہیں پسند ہے تو میں بہت اچھی طرح خوشی سے تمہیں اجازت دے رہا ہوں کہ تم اپنے میکے چلی جایا کرو. تو پھر یہی ہوتا تھا کہ وہ نہیں پسند تھا انہیں تو وہ اپنے میکے چلی جاتی تھی. جب بھی کوئی پروگرام ہوتا تھا بہنیں آتی تھیں، بھائی آتے تھے، سب آپس میں بہن بھائی اکٹھے ہوتے تھے، ہنستے بولتے تھے، کھا پی کے، اور بالکل صاف کلین بھابھی کا گھر ایسے ہی کر کے کہ آنے کے بعد انہیں یہ شکایت نہ ہو کہ یہ پھیلا گئیں، یہ کر گئیں، وہ کر گئیں، سب بالکل کر کے وہ سب اپنے اپنے گھر چلے جایا کرتے تھے. کچھ ٹائم گزرا جب بچوں نے یہ دیکھا کہ ارے ہمارے گھر میں تو اتنی رونق لگتی ہے اور ہم نانی کے یہاں چلے جاتے ہیں، بچوں نے جانے سے انکار کر دیا کہ ہمیں تو سارے کزنز ہمارے آئے ہوئے ہوتے ہیں. تو پھر اس طرح یہ ہوا کہ وہ خود بھی گھر میں رکی اور آہستہ آہستہ، یا شاید عمر بڑھتی ہے تو تھوڑا یہ ہوتا ہے کہ یار اب تو بس یہ ہے کہ بچے بڑے ہو گئے اور کب تک لڑیں گے اور کب تک آپس میں اختلاف رکھیں گے. تو ان کا بہترین ماحول. میری اسی طرح ایک اور دوست تھی، ان کی بھابھی ان سے بالکل نہیں ملنا پسند کرتی تھیں، ان کا گھر میں نہیں آنا پسند کرتی تھیں، مگر وہ کیا کرتی تھیں تینوں چاروں بہنیں کہ خوب اچھا سا کچھ پکاتی تھیں، اپنے اپنے طور پہ ڈش رکھتی تھیں اور ساری اکٹھی ہو کے وہ جو تھیں اپنے بھائی کے یہاں چلی جاتی تھیں. اور ایون یہ کہ اپنے برتن بھی ساتھ لے کے وہاں بیٹھتی تھیں، بھائی کے ساتھ کھاتی بھی تھیں، بھابھی کو بھی پوچھتی تھیں، بچوں کو بھی پوچھتی تھیں، بھابھی کی مرضی آئے آئے نہیں آئے نہیں آئے، لیکن بہرحال انہوں نے سب کو پوچھنا، کھایا پیا، حتیٰ یہ کہ اپنے برتن بھی ساتھ لے کے جانے تو برتن اٹھا کے واپس لے آئیں. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر بھابیاں ہمیں پسند نہیں کرتی ہیں یا بھابیاں ہم سے اختلاف رکھتی ہیں تو ان کی وجہ سے ہم اپنے بھائیوں کو کیوں چھوڑیں. تو یہ بہت اچھی سوچ تھی، یہ بھی بہت اچھی سوچ تھی. تو دونوں میں سے کہیں نہ کہیں سے تو مطلب درگزر کرنی پڑتی ہے. تو میں یہی کہتی ہوں کہ جب بہنیں آتی ہیں آپ کے میکے سے کوئی آتا ہے تو آپ اتنا خوش ہوتے ہو، جب سسرال سے کوئی آ جائے تو آپ کو برا لگتا ہے اور آپ ناک منہ چڑھاتے ہو اور عجیب عجیب باتیں اور گوسپ کرتے ہو. تو ایسا کیوں ہے؟ دل بڑا رکھنا چاہیے. سب سے پہلی بیٹیاں تو میکے کی نندیں ہوتی ہیں، جو اس گھر میں پلی بڑی ہوتی ہیں اسی گھر سے جاتی ہیں. یہ اور باتیں پھر وہاں ان کا کوئی حق نہیں رہتا، ورنہ آپ کی بیٹیاں تو بعد میں آئی ہیں. تو آج بھی ہمارے میکے میں ہم لوگ واقعی بہت خوش نصیب ہیں. آج بھی کوئی بات کرتا ہے تو ہماری بھابا ہمارے بھائی جان کہتے ہیں بھئی ہماری پہلے ہماری بیٹیاں یہ لوگ ہیں اور اس کے بعد پھر ہماری بچیاں ہیں. تو آپ واقعی اللہ سب کو میکے کا سکھ نصیب کرے. ورنہ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ بچیاں بیمار ہیں، ہمارے یہاں یہ تھا ہم میں سے کوئی بیمار ہے، کوئی پرابلم ہے، فوراً ہماری بھابھی آ جاؤ ادھر آ جاؤ یہاں ریسٹ کر لینا. خود جاتے ہیں، ہمارے بھائی جاتے ہیں، بھابھیاں جاتی ہیں، ہماری پرابلم شیئر کرتے ہیں ہمارے ساتھ. ورنہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بچیاں بیمار ہیں، ڈلیوری ہوئی ہے یا کوئی اور پرابلم ہے، کوئی آپریشن ہوا ہے تو کوئی انہیں میکے کا سکون نہیں کہ 10-12 دن وہاں رہ آئیں. گھر میں کام ہوتا ہے اور بچے بھی ہوتے ہیں، تھوڑا سا ریسٹ کرائیں. تو ایسا کچھ بھی نہیں ان لوگوں کو ملتا. تو اللہ پاک سب کو میکے کا سکون عطا فرمائے. اور ماں باپ نہیں بھی ہوں تو کم از کم بھائی بھابھی تو ماں باپ بن کے اس طرح کو دروازہ کھلا رکھیں. اور آج بھی الحمدللہ ہمارے میکے کا دروازہ ایسے ہی کھلا ہوا ہے اور ایسے ہمارے بھائی اور بھابھی ہمارے لیے دیدہ دل فرش راہ کیے ہوتے ہیں. اللہ پاک انہیں بہت دیر صحت زندگی دے، انہیں ان کے بچوں کی خوشیاں دکھائے اور ہمارا میکا ایسے ہی شاد و آباد رہے. تو بھائی جو نئے آنے والے ہوں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ آپ سب کو شاد آباد رکھے، خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے اور صحت اور زندگی عطا فرمائے. اللہ حافظ.